बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और हाजिर हैं अपने YouTube चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाजरीन, आज डिस्कस करेंगे कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा के बयान के बाद पैदा होने वाली सियासी सूरत हाल के बारे में। लियाकत अली चट्ठा के बयान ने बहुत सारे इम्पैक्ट क्रिएट किए हैं। एक जानब तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने खुद मीडिया पर आकर अपनी सफाई दी। उन्होंने कहा कि उनका इस बारे में कोई किरदार नहीं है और अगर उन पर इल्जामात लगाए गए हैं तो वो अपने फराइज भी पूरे करते, उसके सबूत भी देते। दूसरा ये है कि मंडे को इलेक्शन को कलअदम करार देने के बारे में एक पटिशन भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जेर समाअत है, जिसमें यही इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि कमिश्नर रावलपिंडी के जो इल्जामात है उनको भी जेर बहस लाया जाएगा, उन पर भी समाअत की जाएगी। आज जैसा कि कमिश्नर रावलपिंडी के बयान के फौरी बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फिर उसी तरह जजेस जमा हुए, जैसा कि कासम सूरी जो थे, जब उन्होंने अपनी पार्लियामेंट में रूलिंग दी थी, उस रूलिंग के फौरी बाद जजेस जमा हुए थे और उन्होंने इस बारे में सो मोटो एक्शन लेने का ऑर्डर दिया था। आज भी जजेस जमा हुए, लेकिन आज सो मोटो नोटिस तो नहीं लिया गया। बहरहाल लगता है कि ये सारी सूरत हाल क्रिएट हुई है, ये आगे बढ़ेगी। और दूसरी जानब आपसे डिस्कस करें कि लियाकत अली चट्ठा जिन्होंने आज बयान दिया है, उन्होंने कहा जी कि हमने रावलपिंडी डिवीजन में धांधली की है और धांधली से जो मुस्लिम लीग नून को एमएनए की सीटें हैं वो जितवाई गई हैं। उन्होंने कहा कि तेरा जो एमएनए की सीट थी और बाकी जो सूबाई असम्बली पंजाब की सीटें थी उन पर मुस्लिम लीग नून को जिताया गया है। उनके बयान के फौरी बाद जहां के जो ओहदेदारान हैं, हुकूमती ओहदेदारान हैं, उन्होंने अपना रिएक्शन शो करना शुरू कर दिया और मुस्लिम लीग नून की जानब से भी ऐसा ही रिएक्शन सामने आया जिसमें उनको साइकोपैथ भी करार दिया गया। हमारे ज़राए का कहना है कि इस बारे में फौरी तौर पर एक रिपोर्ट भी मुरतब की गई है जो कि आला हकाम के हवाले की गई है और इस रिपोर्ट में जो सेंसी खेज बाज चीज़ें सामने आई हैं उनमें यह कहा गया है कि लियाकत अली चट्ठा जो हैं उनका माजी में तल्लक मुस्लिम लीग नून के साथ वाबस्ता रहा है। काफ़ी हद तक उनके दरीना तल्लकात रहे हैं, हमजा शहबाज के साथ उनके तल्लकात रहे हैं और जब शहबाज शरीफ वज़ीर आला थे तो उनको भी अहम ओहदों पर तैनात किया गया था। नाज़रीन, आपसे डिस्कस करते चलें कि कमिश्नर रावलपिंडी ने जो बयान दिया है, उनके बयान के बाद सूरत हाल तेजी से तब्दील होती हुई नजर आ रही है। उसमें एक तो यह है कि ज़राए का कहना है कि जो कमिश्नर्स हैं बाकी वो डिवीजन्स में, उनको भी हदायत की गई है कि वो अपने तौर पर फौरी तौर पर ये बताएं, ये बयान करें कि कोई इस तरह से धांधली नहीं की गई। लेकिन लगता यही है, जो सूरत हाल है, जो खबरें आ रही हैं, जो अतलात हैं कि इस बारे में अभी मामलात आगे बढ़ेंगे और कुछ इस्तीफे आना बाकी हैं जो कि मुस्तकबिल करीब में इस्तीफे आ सकते हैं। ये तो थी आज की जो डेवलपमेंट, जो सूरत हाल। अब इसके नतीजे में सियासी सूरत हाल भी यकसर तब्दील हो चुकी है। सियासी सूरत हाल इस तरह से तब्दील हो चुकी है कि मुस्लिम लीग नून, जिन्होंने पंजाब में अक्सरियत हासिल कर ली थी और वो पंजाब में गवर्नमेंट बना रहे थे, वाज़ह तौर पर वो गवर्नमेंट बनाने का ऐलान कर दिया था। मरियम नवाज को उन्होंने वज़ीर आला के ओहदे के लिए नामजद कर दिया था और वफाक में भी गवर्नमेंट बनाने के लिए उन्होंने पीपल्स पार्टी के साथ हाथ मिलाया था। गरचे पीपल्स पार्टी आज दिन तक कुछ गुमगू का शिकार है, लेकिन इस सारी सियासी सूरत हाल में आसफ अली सरदारी, जो कि सियासत के कप्तान माने जाते हैं, जो कि ज़ीरक इंसान है, इस बारे में उन्होंने एक जो गेम है उनको ऑन किया है और उन्होंने मुस्लिम लीग नून से एक बड़ी डिमांड कर दी है। नाज़रीन, आपको बताते चले, मुस्लिम लीग नून ने जैसे कि पंजाब में मरियम नवाज को वज़ीर आला के ओहदे के लिए नामजद किया, लेकिन आसफ अली जरदारी ने
یہ ان کے سامنے مطالبہ رکھا ہے کہ اگر مسلم لیگ نون وفاق میں حکومت بناتی ہے اور شہباز شریف کو پرائم منسٹر بناتی ہے، چونکہ ان کا اپنا بھی وہ ایک ارادہ تھا کہ بلاول کو اس دفعہ وزیر اعظم بنایا جائے، لیکن انہوں نے کہا جی اگر آپ وفاق میں حکومت بناتے ہیں تو پھر کیا کریں، پنجاب کو ہمارے حوالے کر دیں۔ انہوں نے کہا جی کہ پھر اس صورتحال میں پنجاب کا جو وزیر اعلیٰ ہوگا وہ مریم نواز نہیں ہوں گی، وہ نون لیگ سے نہیں ہوگا، بلکہ وہ پیپلز پارٹی سے ہوگا اور وہ ایک جیالہ ہوگا۔ اس ساری جو صورتحال ہے اس نے مسلم لیگ نون کو ایک دوراہے پر لا کھڑا کیا ہے۔ اب ایک جانب تو کمشنر راولپنڈی جس کے بیانات نے ایک وہ ساری ان کے لیے ایک بہت ہی بری طرح سے وہ صورتحال کریٹ کر دی ہے، ایک گرداب ہے جس میں مسلم لیگ نون پھنس چکی ہے، کیونکہ اب وہ نہ تو اس سے نکل سکتے ہیں اور نہ ہی وہ آگے جا سکتے ہیں۔ یہ صورتحال اس طرح سے کریٹ ہوئی کہ پہلے ہی مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں میاں نواز شریف، انہوں نے وزارت عظمیٰ کا عہدہ سنبھالنے سے معذرت کر لی ہے اور انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی شہباز شریف کو نامزد کر دیا تھا۔ وہ اسی وجہ سے کیا تھا کہ جو ان کا نوٹیفکیشن لاہور سے جاری ہوا تھا جس میں وہ یاسمین راشد سے وہ بظاہر ہار چکے تھے، لیکن جو کہا جا رہا ہے کہ ان کا جو نوٹیفکیشن ہے بعد میں فارم 47 کے مطابق جاری کیا گیا جو کہ فارم 45 سے مطابقت نہیں رکھتا، اور کسی وقت بھی ان کو جو طاقتور حلقے تھے وہ ان کو وزارت عظمیٰ سے ہٹا سکتے تھے، اور انہوں نے اسی وجہ سے اپنے چھوٹے بھائی کو وزیر اعظم کے طور پر نامزد کیا۔ لیکن اب اس کے بعد صورتحال مزید تبدیل ہو چکی ہے، جب پیپلز پارٹی نے پنجاب بھی مانگ لیا ہے۔ مسلم لیگ نون اس وقت بہت ہی مشکل میں آ چکی ہے اور مسلم لیگ نون کے اندر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں کہ مسلم لیگ اس دفعہ وفاقی حکومت نہ بنائے، کیونکہ جیسے کہ انہوں نے پچھلے 16 ماہ کے دوران اپنی گورنمنٹ بنا کر ایک انہوں نے وہ بدنامی یہ قسم کی وہ حاصل کی، جیسا کہ مہنگائی جو تھی بہت حد تک بڑھ چکی تھی اور لوگوں کے لیے بہت ہی مشکلات جو تھی وہ پیدا ہو چکی تھی۔ IMF کے پاس جانا پڑا تھا، پہلے تو وہ بھی ان کو گھاس نہیں ڈالتی تھی، تو بعد میں پھر IMF سے پیسے لینے پڑے، تو اس طرح وہ سارا ملک میں ایک جو صورتحال تھی وہ بہت ہی ان کے لیے مشکل بن گئی تھی، اور اسی وجہ سے الیکشن کا رزلٹ ان کے لیے فیوریبل نہیں رہا۔ تو مسلم لیگ نون کے جو چند چیدہ لوگ ہیں جو ان کے رہنما ہیں، اسحاق ڈار اور دوسرے لوگ، انہوں نے میاں نواز شریف کو مشورہ دیا ہے کہ اس دفعہ جو گورنمنٹ ہے وفاقی حکومت نہ لی جائے تو بہتر ہے۔ بہرحال اس بارے میں ابھی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے ساتھ مشاورت ان کے آپس میں جاری ہے، جہاں پر MQM ان کے ساتھ آن بورڈ ہے، اور ابھی مسلم لیگ نون کے میاں نواز شریف اور آصف علی زرداری ان کے درمیان میں حتمی بیٹھک ہونا باقی ہے۔ جہاں آج کمشنر راولپنڈی کا بیان آیا تو اس سے ایک دن پہلے مولانا فضل الرحمان کا بھی بیان آیا تھا، اور اس نے ساری صورتحال کو بہت گمبھیر بنا دیا ہے، اور لگتا ہے کہ یہ سلسلہ ابھی رکنے والا نہیں ہے، کیونکہ آگے بھی بیانات آ سکتے ہیں اس طرح کے، اور آگے بھی استعفے متوقع ہیں۔ اب دیکھیں اس میں کیا صورتحال بنتی ہے، آیا کہ نواز شریف آصف علی زرداری کی بات مان لیتے ہیں یا اپنی بیٹی کو وزارت اعلیٰ سونپ دیتے ہیں، اور پھر وفاق میں کیا صورتحال بنتی ہے۔ لیکن دکھائی یہ دیتا ہے کہ سارا کچھ مسلم لیگ نون کے فیور میں نہیں جا رہا، اور اگر فارم 45 کے مطابق کچھ نتائج آ گئے تو PTI پھر گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن میں بھی آ سکتی ہے۔ یہ تو تھی ساری ڈیولپمنٹ۔ اب یہ سارا سلسلہ ابھی جاری ہے، سپریم کورٹ میں بھی الیکشن کے حوالے سے ہیئرنگ ہوگی، اور جو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے جو قائدین ہیں وہ بھی ابھی مل کر بیٹھیں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ جو اس وقت پیپلز پارٹی گورنمنٹ بنانے میں ہچکچاہٹ کا سامنا کر رہی ہے وہ کس حد تک مسلم لیگ کے ساتھ چلنے پر رضامند ہوتی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ڈیولپمنٹ جس سے آپ کو آگاہ کرنا تھا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے نئے ویلا کے ساتھ۔
کچھ نئی خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔